learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अल-बकरा आयत नंबर 103। वलऊ और अगर अन्नहुम बेशक वो आमनु ईमान लाते, वत्तकू और तकवा इख्तियार करते। वलऊ अन्नहुम आमनु और अगर वो ईमान लाते, यानी अगर वो अपनी किताबों पर ईमान ले आते जिनमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बशारतें मौजूद थीं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात को मानने का हुक्म दिया गया था। वत्तकू और वो तकवा इख्तियार करते, यानी अगर वो अल्लाह ताला के रोके गए कामों से रुकते तो ये इनके लिए अजीम अजर व सवाब का बाइस बनता। लामसूबतन अलबत्ता सवाब पाते, मिन इंदिल्लाही अल्लाह के पास से, खैरुन बेहतर, यानी इनके ईमान लाने पर अल्लाह ताला इनको बेहतर सवाब से नवाजते जो कि उनके जादू और कुफर के कामों से बहुत बेहतर था। लव काश कानू वो होते या अलमून जानते, काश के वो जानते होते कि कोई चीज़ जो है वो सही इल्म की जगह नहीं ले सकती और अल्लाह ताला की तरफ से मिलने वाला अजर हर चीज़ से बेहतर होता है। या अय्युहल्लज़ीना ए लोगो जो आमनु ईमान लाए हो, ला तकूलू ना तुम कहो राइना रियायत कीजिए हमारी, वकूलू बल्कि कहो उन्जुरना नज़र कीजिए हमारी तरफ, वस्माऊ और सुना करो। इस आयत में अल्लाह ताला ने बुरे अल्फाज को छोड़ने की ताकीद की है। अल्लाह ताला ने ऐसे अल्फाज को इस्तेमाल करने का हुक्म दिया है जिससे अच्छे मानी निकलते हों। यहाँ पे अल्लाह ताला ईमान वालों से कह रहे हैं कि राइना ना कहा करो, हमारी रियायत कीजिए का लफ्ज़ मत बोला करो। उसकी वजह यह है कि जब यहूदी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में आते तो हर तरह कोशिश करते अपने हसद और जलन को ज़ाहिर करने की, और ऐसे अल्फाज का इस्तेमाल करते जिनका ज़ाहरी मानी कुछ और होता था और अंदर का मानी कुछ और होता था। ऐसे ही अल्फाज में राइना का लफ्ज़ था। जब इन्हें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई बात समझ ना आती तो राइना का लफ्ज़ इस्तेमाल करते जिसका मतलब था कि हमारी रियायत कीजिए, यानी दोबारा कहिए। कहते तो वो राइना थे लेकिन वो ज़ुबान को इस तरह मोड़ कर बोलते थे कि राइना की जगह राइना बोलते थे, जिसका मतलब था कि हमारा चरवाहा। इस तरह वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाते, उनकी तौहीन करते थे। तो अल्लाह ताला को ये बात सख्त नापसंद हुई, इसीलिए अल्लाह ताला ने मुसलमानों को हुक्म दिया कि तुम यहूद की तरह इस लफ्ज़ का इस्तेमाल छोड़ दो। वकूलू उन्जुरना और कहो हमारी तरफ नज़र करम करें या हमारी तरफ तवज्जो फरमाइए, और वस्माऊ यानी सुना करो, यानी उनकी बात गौर से सुना करो ताकि तुम्हें दोबारा पूछना ही ना पड़े। अल्लाह ताला ने इस आयत में तवज्जो दिलाई के बात करते हुए ऐसे अल्फाज का इस्तेमाल करना चाहिए जो अदब और एहतराम के दायरे में हो और उनसे किसी किस्म की तौहीन का कोई पहलू ना निकलता हो, क्योंकि अल्फाज की वजह से बात का मतलब बदल जाता है। इसलिए ऐसे अल्फाज का इस्तेमाल करना चाहिए जो बिल्कुल क्लियर हों और उनसे कोई बुरा मतलब ना निकलता हो। वलिल काफिरीना और काफिरों के लिए अज़ाबुन अलीम दर्दनाक अज़ाब है। यहाँ काफिरों से मुराद अहले किताब के वो लोग हैं जो अल्लाह ताला और उसके रसूल की बात सुनने और मानने से इनकार करते हैं। ऐसे ही लोगों के लिए अल्लाह ताला ने दर्दनाक अज़ाब का ऐलान किया है। मा यवद्दू नहीं चाहते अल्लाज़ीना वो जिन्होंने कफ़रू कुफ़र किया, मिन अहलिल किताबी अहले किताब में से, वलल मुशरिकीना और ना मुशरिकीन में से, अय्युनज़्ज़लू के नाजिल की जाए अलैकुम तुम पर, मिन खैरिन कोई खैर, मिन रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से। अहले किताब में से जिन लोगों ने कुफ़र किया ना वो पसंद करते हैं और ना मुशरिकीन के आप पर आपके रब की जानिब से कोई भलाई नाजिल की जाए। यहाँ अल्लाह ताला ने यहूदियों और मुशरिकों की दुश्मनी से आगाह करते हुए फरमाया है कि वो नहीं चाहते कि तुम्हारे रब की तरफ से तुम पर कोई खैर नाजिल हो, यानी वही नाजिल हो। जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया सूरह ज़ुखरुफ की आयत नंबर 32 में, अहुम युक्सिमून रहमत रब्बिक, क्या ये लोग आपके रब की रहमत को तकसीम करते हैं। उनकी ये तमन्ना तुम्हारे साथ बुग़्ज़ और हसद की वजह से है। वो पैगम्बरी को असल में अपना हक समझते थे, इसी वजह से वो नहीं चाहते थे कि मुसलमानों पर अल्लाह ताला की तरफ से कोई चीज़ नाजिल हो। वल्लाहु और अल्लाह यख्तस्सु ख़ास कर लेता है बिरहमतिही अपनी रहमत के साथ, मन यशाउ जिसे वो चाहता है, और अल्लाह ताला अपनी रहमत के साथ जिसे चाहता है ख़ास कर लेता है। अल्लाह ताला ने अहले किताब और मुशरिकों की इस ख्वाहिश का जवाब दिया कि अल्लाह ताला जिसे चाहता है अपनी रहमत के लिए ख़ास कर लेता है, और रहमत से मुराद यहाँ पे नबूवत है, नबूवत जो कि बहुत बड़ी नेमत है। अली इब्न तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि रहमत से मुराद नबूवत है, और मन यशाउ यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर।
واللہ اور اللہ ذو الفضل العظیم بہت بڑے فضل والا ہے۔ اللہ تعالیٰ بڑے فضل والا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو احساس دلایا ہے کہ اس نے ان پر احسان کیا ہے کہ ان میں سے رسول بھیجا، کتاب نازل کی تاکہ وہ انہیں پاک کرے، انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دے اور انہیں وہ سب کچھ سکھائے جو وہ نہیں جانتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو اسلام لانے کی توفیق دی جو کہ اللہ کا بہت بڑا فضل ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو ایمان کی دولت عطا کی، اس کا عظیم احسان ہے یہ۔ مسلمانوں پر اللہ تعالیٰ کے فضل کی وجہ سے ہی یہودی حسد میں مبتلا ہوئے، کیونکہ ایمان کی وجہ سے مسلمان ان سے برتر ہو گئے ہیں۔ ماں جو بھی ننسخ ہم منسوخ کرتے ہیں، من آیات کوئی آیت، او یا ننسیہا ہم بھلوا دیتے ہیں اسے، ناتی ہم لے آتے ہیں بخیرن بہتر منہا اس سے، او یا مثلہا اس جیسی۔ یہود کا یہ عقیدہ تھا کہ تورات کے احکامات قیامت تک کبھی نہیں بدلے جائیں گے، اسی وجہ سے انہوں نے انجیل کو اللہ تعالیٰ کی کتاب نہیں مانا، کیونکہ اس طرح انہیں تورات کے جو منسوخ شدہ احکامات تھے ان کو ماننا پڑتا جو انجیل میں آئے تھے۔ اب جب قرآن کی بعض آیتیں منسوخ ہوئیں اور ان کی جگہ دوسری آیات آئیں تو یہود مسلمانوں پر طرح طرح کے الزام لگاتے اور کہتے کہ کلام الہی کبھی منسوخ نہیں ہو سکتا، اسی پر یہ آیت نازل ہوئی۔ آیت کے منسوخ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ حکم کا بدل جانا، یعنی ایک حکم کو بدل کر دوسرا حکم لے آنا۔ ما ننسخ من آیات او ننسیہا، یعنی جو آیت ہم منسوخ کرتے ہیں یا جسے ہم بھلا دیتے ہیں، یعنی جس آیت کو بھی ہم لوگوں کے دل سے لے جاتے ہیں یا فراموش کر دیتے ہیں، اسے اللہ تعالیٰ بھلوا دیتے ہیں۔ اس سے مراد یہ ہے کہ حکم اور تلاوت دونوں اٹھا لیتے ہیں، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دل سے بھی اس کو مٹا دیتے ہیں۔ نأتی بخیر منہا او مثلہا، ہم اس سے بہتر لے آتے ہیں، یعنی اس کی جگہ اس سے بہتر آیات آ جاتی ہیں جو زیادہ فائدہ مند ہوتی ہیں یا اسی جیسی آ جاتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے احکامات منسوخ ہونے کی 3 صورتیں ہیں۔ پہلی یہ کہ ایک کو بدل کر دوسرا حکم نازل ہونا، مثلا پہلے تھا حکم بیوہ عورت کی عدت پہلے 1 سال تھی، پھر اس کے بعد 4 ماہ 10 دن ہو گئی۔ اسی طرح قبلہ پہلے بیت المقدس تھا، پھر کعبۃ اللہ ہوا۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سرگوشی کرنے سے پہلے صدقہ دینے کا حکم تھا جو بعد میں منسوخ ہو گیا۔ دوسری وہ احکامات جس کی تلاوت منسوخ کر دی گئی لیکن حکم باقی رکھا گیا۔ اور تیسری او ننسیہا ہم بھلا دیتے ہیں، یعنی اس کا حکم اور تلاوت دونوں اٹھا لیے گئے۔ پہلی شریعتوں میں بھی احکامات منسوخ ہوتے رہے ہیں، مثلا حضرت آدم علیہ السلام کی بیٹیاں اور بیٹے آپس میں بہن بھائی تھے لیکن ان میں نکاح جائز تھا، بعد میں اسے حرام کر دیا گیا۔ پھر نوح علیہ السلام جب کشتی سے اترے تو ان کے لیے تمام حیوانات کا کھانا حلال تھا جو بعد میں اس کی اجازت ختم ہو گئی۔ پھر 2 بہنوں کا ایک ہی شخص سے نکاح بنی اسرائیل اور ان کی اولاد پر حلال تھا لیکن پھر تورات میں اسے حرام کر دیا گیا۔ پھر اسی طرح ابراہیم علیہ السلام کو بیٹے کی قربانی کا حکم دیا گیا لیکن قربان کرنے سے پہلے ہی وہ حکم منسوخ کر دیا گیا۔ پھر بنی اسرائیل کو حکم دیا گیا تھا کہ جو لوگ بچھڑا پوجنے میں شامل تھے وہ سب اپنی جانوں کو قتل کر ڈالیں، لیکن ابھی بہت سے لوگ باقی تھے کہ حکم منسوخ ہو گیا تھا۔ علم کیا نہیں تعلم، آپ نے جانا، ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ ہر چیز پر بہت قدرت رکھنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر پوری قدرت رکھتا ہے، وہ جو چاہے کر سکتا ہے۔ زمین اور آسمان کی بادشاہت اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے، جس وقت جو حکم اس کی حکمت کے مطابق ہو اسے وہ نازل کرتا ہے اور جس حکم کو چاہے وہ منسوخ کر سکتا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کو تاہیوں کو معاف فرمائے اور ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔